अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ अमान में रखा होगा। मैं आपको पता है नाजरीन कि मैं अपनी लाइफ के जो कुछ वाक़यात है ना वो आपके साथ शेयर करता रहता हूँ, और मैं ये चाहता हूँ कि मैं आपको कैसी बातें बताऊँ। और आपको पता है कि मैं कई प्रोग्राम्स में इन बातों का जिक्र कर चुका हूँ कि ज़रूरी नहीं होता कि कोई बंदा अगर मुआशरा अगर उसको मनफी निगाह से देख रहा है या उसके देखने का तरीका अगर हर बंदे का एक अपना होता है, तो ज़रूरी नहीं कि हर बंदा जो है वो हर बंदे को आंख में वो भा जाए और उसकी पर्सनैलिटी को हर बंदा जो है ना वो समझ जाएगा यार ये बंदा बिल्कुल कैरेक्टर वाइज ठीक है। तनकीद हर बंदे पे होती है, लेकिन जहाँ मैंने आपको बताया प्रोग्राम्स में कि अगर इंसान का खून या ब्लड उसकी रगों में अच्छा किसी वो ख़ानदानी किसी पे बड़े शरीफ और बड़े शरीफ नफ्स इंसान के अगर वो ब्लड से ताल्लुक़ रखता है तो डेफिनेटली उसके अंदर कोई ना कोई ऐसी चीज़ होगी कि वक्त आने पर वो चीज़ उभर कर सामने आ जाएगी। अब किस तरह से, मैं 97 की गालबन की बात होगी या 98 की बात है। मेरे इलाके के अंदर एक जामिया मस्जिद है जी, हमारे शामनगर रोड पे आप एंटर हो तो आप जूं ही बाजार के वस्त में आएंगे, ज़ियाउल-हक शहीद चौक और शामनगर चौबुर्जी दोनों के दरमियान में जब आप आते हैं तो राइट साइड पे एक जामिया मस्जिद है। जुम्मे की नमाज वहाँ पे पढ़ी जाती है, ईद की नमाज भी वहाँ पे होती है, और बड़ी वो जामिया मस्जिद है, बड़ी मस्जिद है। 97 में ना जो है एक ऑपरेशन होता है, उस ऑपरेशन में जो है ना दुकानें जो आके भड़ी होती है नजायज तजावजात जो थी उनके खिलाफ क्रैकडाउन होता है, ऑपरेशन हो जाता है। इसमें जो मस्जिद के आगे जो दुकानें थी ना उनमें एक बेकरी थी, हाफिज बेकरी गालबन उसका नाम था। वो मेरे भाई हैं, बल्कि सारे उनके भाई जो है 11 भाई हैं, बल्कि अब 10 रह गए, एक फौत हो गए थे। 2 भाई गालबन उनके फौत हो गए, 12 भाई थे। वो पूरी क्रिकेट टीम से भी एक फालतू थे, लेकिन वो 2 इस वक्त दुनिया में नहीं है, बाकी वो 10 भाई अभी भी जिंदा है। शेख फैमिली से उनका ताल्लुक है और उस बेकरी के ऑनर वो थे। अब नाज़रीन उस वो बेकरी को जो है ना वो भी हिस्सा आगे से उड़ गया। बेकरी जहां वो इतनी थी वो वहां इतनी रह गई। अब वो जो दुकानदार थे ना जो वहां पे ऑनर थे उस दुकान के, उनका नाम था छम्मा भाई। उन्होंने वो एक अरसा दराज से जब से वो दुकान थी, साथ 1-2 दुकानें और थी, वो अपना जो भी किराए के तौर पर ना मस्जिद को झाड़ू लोटे और जो जायनमाज वगैरह या वो जो अंदर कोई सफ़े वगैरह का कोई नुकसान होना तो इन्होंने अपनी जेब से पूरा करवा देना कि किराए के माध्यम में हम इस तरह कर लेते हैं। सिलसिला चलता जा रहा था। अभी चूंकि 97 में आके तामीरात नहीं हो रही थी, मस्जिद का जो है रकबा बढ़ाया जा रहा था, तो मस्जिद पहले ही छोटी पड़ चुकी थी। इसी दौरान ना वो छम्मे ने बगैर किसी को बताए, बगैर किसी से पूछे, हालांकि अंदर बाकायदा तौर पर मस्जिद कमेटी थी सारे, लेकिन वो सब लोग इसलिए खामोश थे कि ये कोई गुंडागर्दी को तकरीबन देखने में तो नहीं नजर आ रही थी, लेकिन ये गलत था। अब वो जो है मस्जिद का जो फर्श होता है ना वो वाइट और ब्लैक डब्बों वाली टाइलें लगी होती हैं। नादरीन वहां पे वो मस्जिद का जो फर्श है उसको शहीद करना शुरू कर देते हैं, और वो जो दीवार की जो नींव होती हैं जो उसकी तय रखती है किसी भी तामीर के लिए, तो उस तय को जो है ना उन्होंने मस्जिद के फर्श को शहीद करके ना उसके ऊपर उन्होंने वो जो है नींव उठानी शुरू कर दी। अब कोई बंदा वहां पे नहीं बोल रहा है, तो 12 भाइयों का प्रेशर होता है बंदे को, सारा इलाका उन सब भाइयों को जानता है, रेपुटेशन भी उनकी ठीक है, कोई ऐसी बात भी नहीं है। तो नादरीन वो जो है ना तमीर शुरू हो जाती है। इतने में मेरी चूंकि अंजुमन ताजरान शामनगर एक यूनियन थी, मैं उसका प्रेसिडेंट आज तक स्टिल में हूं क्योंकि मेरे मुकाबले में कभी भी कोई खड़ा नहीं हुआ। तो वो एक हमारे मेरे जो थे वो जनरल सेक्रेटरी थे, मौलवी गालिब उनका नाम था। किसी दौर में वो इसी मस्जिद में अमामत भी करवाते रहे, वहाँ यहाँ पे खतीब भी रहे, यहाँ पर उनकी रिहाइश भी थी मस्जिद में। तो उन्होंने जब ये सीन देखा है ना तो उन चूंकि खुदा के अहकाम से वो ज्यादा वाकिफ थे। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया हुआ है कि बुरे के खिलाफ जिहाद करो, दिल में बुरा को 3-4 ऑप्शन दिए हैं। तो हम चूंकि एक देखे ना, मैं वही बात बताता हूं कि कीचड़ के अंदर कमल खिलता है। ये मिसाल किन लोगों पे दी गई है, ये दी हम लोगों पे गई है, लेकिन ये कहीं कहीं जिंदगी में फिट होती है, हर जगह पे नहीं होती। शायद हम हर जगह पे कमल का काम ना कर सके, लेकिन किसी जगह पे हम लोग काम करते हैं तो ये मिसाल दुरुस्त होती है। तो नादरीन मौलवी गालिब साहब जो थे वो मेरे पास आते हैं और वो आके मुझे कहते हैं शाहिद चौधरी आपको पता है कि यहाँ पे क्या हो रहा है? मैंने कहा जी क्या हो रहा है? उन्होंने मुझे बताया कि इलाके के अंदर जो जामिया मस्जिद है ना इसके फर्श को शहीद किया जा रहा है। मैंने कारी साहब को कहा, मैंने कहा कि मैं इसकी तस्दीक करता हूँ। लोगों से पूछा, लोगों ने कहा बिल्कुल ऐसे हो रहा है। तो मैंने तमाम वो जो नमाज पढ़ने वाले अफराद थे उनसे मैंने रब्ता किया और मैंने उनको कहा कि आप इसके बारे में कोई फतवा ला सकते हैं क्या, है ये इसी तरह है कहीं हमसे कोई गलत काम ना हो जाए। तो वो गालिबन मस्जिद शोहदा से एक वो जो है वो लेके आए फतवा। उस फतवे के ऊपर जो है ना बड़ा खूबसूरत तरीके से उसके ऊपर लिखा हुआ था कि जिस जगह पर सजदा या मस्जिद की नीयत से जूतियां भी अगर किसी जगह पे मिसाल उतर जाएं तो वहां पर दोबारा कोई कारोबार नहीं हो सकता। जो जगह मस्जिद के लिए वक्फ कर दी जाए उसके ऊपर क़यामत तक कोई कारोबार नहीं हो सकता।
میں پوچھنے کے لیے وہاں پہ جاتا ہوں. اب جب مسجد کے صحن میں ہم جاتے ہیں دیکھتے ہیں, میں نے اپنی گناہگار آنکھوں سے دیکھا کہ فرش کو شہید کر دیا گیا اور نیے جو ہیں وہ اٹھانی شروع, یعنی کہ اتنی تین 4.5 فٹ تک دیواریں ہو چکی ہیں. ناظرین, میں نے وہ شیخ صاحب جو تھے ان کو میں نے منع کیا. انہوں نے مجھے کہا یہ دیکھیں آپ کو ابھی نماز پڑھنے ہیں, تو میں اس لمحے جو ہے نا, مجھے زمین اگر جگہ دیتی تو میں نے زمین میں سمو جانا تھا. مجھے اتنی شرم آئی نا کہ یار ان کی بات کتنی زبردست ہے, لیکن وہ کیچڑ میں کمل, میں مثال کی طرف ہی رہوں گا. میں نے کہا شیخ صاحب نماز ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے آج اس نیک کام کے لیے مجھے یہاں پہ پہلی دفعہ بلایا اور اب پھر میں نمازیں شروع کر دوں, تو لہٰذا بھی مستریوں کو کہہ دیں. مستری کو میں نے کہا کہ روک دو کام. اسے دیکھا کہ ہمارا مالک سامنے کھڑا ہے, تو اتنے میں ان کے باقی بھی بھائی جو تھے وہ بھی ظاہر آ گئے, تو پھٹا پڑنے لگا ہے. میں اور میرا ایک دوست مبشر خان, آج بھی وہ زندہ, خان باب ہوٹل والوں کا نواسا ہے وہ, ہم دونوں, اس نے نکر پہنی ہے, میں نے ٹراؤزر ٹی شرٹ پہنی ہے, تو ہم اپنے لائسنسی جو ویپن تھے ہمارے پاس اور مسجد کے ہاتھے میں ہم چلے گئے نا. تو وہاں پہ جا کے جب میں نے اس کو منع کیا ہے تو میں نے اس کو کہا کہ یار دیکھو, مجھے پتا تھا یہاں پہ ڈائلاگ اگر ذرا سا بھی نرم رویہ ہم نے رکھا تو یہاں پہ غلط ہو جائے گا نا. میں نے تھوڑا سخت لہجے میں نا, کیونکہ ایمان کا جذبہ ہے نا, اصل بات تو وہ یہ کیچڑ میں کمل والی جو 12 دفعہ میں جو آپ کو پن آؤٹ کر رہا ہوں, تو میں نے اس شخص کو نا, میرا خیال ہے مجھے اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن چونکہ پیدا ہوتے ہی کان میں اذان لی ہوتی ہے, ایک مسلمان کا بیٹا ہوں, تو پھر اس لیے جو ہے نا یہ چیز زیادہ مسلمانوں کے اندر ہے نا, جذبہ زیادہ ہے. تو میں نے جب دیکھا اس کا رویہ کہ منفی رویہ, اس کو یہ جواب نہیں دینا چاہیے تھا. میں نے فتویٰ دکھایا, اسے کہا جی میرے پیسے نال جھاڑو لوٹے تو صفا آندی ہیں. تو میں نے وہاں پہ آواز بلند کہا تھا کہ جب تک میں زندہ ہوں نا یہ ذمہ داری میری ہو گئی. اب رہی بات, میں نے یہاں پہ زیادہ ٹائم نہیں, خدا کا گھر ہے, کوئی یہاں پہ کوئی فلم کی شوٹنگ نہیں ہو رہی. میں نے 3 گننے ہیں, اگر میرے 3 گننے تک آپ نے مستریوں کو اشارہ نہ کیا کہ یہ فرش کو واپس جو ہے نا بند کرنا شروع کر دے, اسی طرح اسی پوزیشن میں اسی کلر کی ٹائلیں لگانی ہیں, تو اگر آپ نے ان کو اشارہ نہ کیا تو میں نے 3 گننے اور میں نے فائر کر دینا ہے. تو ناظرین, میں نے 1 2 3 کہا ہے, مستریوں کو اسے روک دیا ہے. ساری دنیا نے اس کام کو جو ہے بڑا سراہا ہے. میں نے اس طرح نہیں نا کہا کہ 1 2 3, میں نے 1 2 3 فٹافٹ ہی کہہ دیا نا. میں نے کہا جواب دے ابھی کیا ہے. وہ جو وہاں پہ نماز پڑھنے والے لوگ تھے نا, انہوں نے میرے اس اقدام کو بہت زیادہ سراہا اور انہوں نے کہا کہ یار اس بندے نے واقعی ٹھیک ہے, اس کی دشمنی ہے جو بھی ہے, یہ اپنے لائسنسی ویپن لے کے آئے. اور اگر آج یہ شیخ چھما میرے وہ بھائی ہیں, پھر آپ لوگ کہتے ہیں پہلے شرارت کر لیتے ہیں اور بعد میں کہتے ہیں بھائی ہیں, اور بھائی شرارت نہیں کرتا ہوں, آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ کیچڑ میں کمل کی مثال ایسے واقعات پہ دی گئی ہے. میری بات آپ انڈرسٹینڈ کیجئے گا. میں وہ کیا کہتا ہوں کہ ہم لوگوں کے اندر زیادہ جو ہے وہ خدا کا جذبہ ہے, محبت ہے, خلوص ہے, خدا سے زیادہ مخلص ہیں, دھڑوں کے پکے ہیں. ہم لوگوں نے اگر خدا سے اگر کوئی وعدہ کیا ہوا نا, میں نے تو شرک نہ کرنے کا کیا ہوا ہے کہ میں ڈروں گا نہیں, تو میں اس پہ قائم ہوں. اللہ کے حکم سے آخری سانس تک اس بات پہ قائم رہوں گا. میرا پروگرام دیکھ کے اگر آپ کو پسند آئے, اور جو میں نے اقدام کیا ہے مسجد کا کام میں نے رکوا کے یا فتوے کے اوپر اگر آپ کو بات کرنی چاہیں, میں ضرور آپ کی سنوں گا اور آپ کو کمنٹ باکس میں جواب دوں گا. اور جتنے بھی گواہان ہیں وہ آج بھی اس علاقے کے اندر رہائش پذیر ہیں, سب کی دکانیں ہیں. یہ شیخ فیملی سارے بھائی زندہ ہیں, قاری غالب صاحب زندہ ہیں, مولوی جو ہے خالد صاحب پرچون والے وہ بھی زندہ ہیں, وہ جنرل سیکرٹری خزانچی تھے ہمارے. تو اس طرح ناظرین جو ہے نا زندگی کے اندر بے شمار واقعات ہیں. یہ واقعہ میں نے آپ کو اس لیے نہیں سنایا کہ اب آپ لوگ کو جا کے اس طرح کر لیں. پہلے بات کو دیکھیں, پھر بات کو سمجھیں, اور جب آپ کا دل اس بات کو تسلیم کر لے کہ یہ کام میرا کرنا بنتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں مجھے جنت دے گا, تو پھر وہ کام کرتے ہوئے ڈریے گا نا. اپنا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.